अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का वाक़िया बयान करेंगे कि नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्यों डाला। जब अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई तो उन्होंने देखा कि इनकी कौम के लोग सूरज और चाँद को खुदा कहते हैं, पत्थर के बुत की पूजा करते हैं और वहाँ का बादशाह नमरूद था और नमरूद अपने आप को खुदा कहता था और इनकी कौम के लोग इसे खुदा मानकर सजदा किया करते थे और एक अल्लाह ताला को भुलाए बैठे थे। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमेशा बुतों को झुटलाते रहे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते रहे, नमरूद झूठा है और तुम्हारे बुत गुमराह हैं। ये बुत न तुम्हें कोई फ़ायदा पहुंचा सकते हैं न कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सबको हक़ का रास्ता दिखाते और अपनी कौम को एक अल्लाह ताला की तरफ बुलाते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तबलीग फैलने लगी तो नमरूद को डर लगा कि इसकी सल्तनत ख़त्म हो जाएगी। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद से कहा, अल्लाह एक है, वही ज़िंदगी देता है और वही मौत देता है। और फिर नमरूद ने कहा, अगर तुमने मुझे सजदा नहीं किया तो तुम भारी नुकसान उठाओगे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और तुम और तुम्हारे बुत झूठे हैं, गुमराह हैं। और फिर नमरूद ने कहा, ए इब्राहीम, मैं तुम्हारा ऐसा हशर करूँगा कि तारीख याद रखेगी और मैं एक भड़कती हुई आग जलाऊंगा और तुम्हें इसमें डालूंगा। और फिर नमरूद ने एक जगह का इंतखाब किया और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा अल्लाह, मेरा खालिक, मेरा मालिक मेरे साथ है, तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। और फिर नमरूद ने एक जगह का इंतखाब किया और जगह को चारों तरफ पत्थरों के घेरे लगा दिए और लोगों से कहा कि लकड़ियां जमा करो। तो बच्चे, बूढ़े, जवान सब लोग लकड़ियां जमा करने लगे और नमरूद ने कई अरसा लगाकर एक बड़ी आग जलाई और बहुत ज़्यादा भयानक आग जलाई। ऐसी इबरतनाक आग देखकर लोग हैरान रह गए। और फिर नमरूद ने कहा कि मैं ऐसी भड़कती हुई आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालूँगा। और फिर नमरूद ने कहा कि इसको इबरत हासिल होगी और दुनिया वाले देखते रहेंगे। मैं देखता हूँ कि इसका अल्लाह, इसका खुदा इब्राहीम को कैसे बचाता है, इस आग से इसका खुदा इसे कैसे बचाता है। और ऐसी आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालने का हुक्म दिया, लेकिन आग इस कदर भयानक थी कि कोई भी इसके करीब जाकर इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालने के लिए तैयार नहीं हुआ। आग इस कदर भयानक थी कि दूर से आसमान में एक परिंदा भी गुजरता तो आग की गर्मी से भस्म हो जाता। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया और आग के करीब कोई भी जाने के लिए तैयार नहीं था। और फिर नमरूद ने एक लकड़ी का झूला बनाया और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस झूले में बिठाया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा अल्लाह मेरी मदद ज़रूर करेगा और तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को झूले में बिठाकर लोगों ने फ़िज़ा में उछाला गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग की तरफ फेंका गया। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़िज़ा में थे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और फरमाया, ऐ इब्राहीम, मेरे लिए हुक्म करे, मैं बारिश बरसा दूंगा और आग बुझ जाएगी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम अल्लाह ताला के हुक्म से आए हो तो मुझसे बात करो, वरना मेरा अल्लाह ही मेरे लिए काफ़ी है, हस्बुनल्लाह निअमल वकील।
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس چلے گئے اور پھر حضرت میکائیل علیہ السلام آئے اور فرمایا اے ابراہیم علیہ السلام مجھے حکم کرے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اگر تم اللہ کے حکم سے آئے ہو تو مجھ سے بات کرو ورنہ یہاں سے چلے جاؤ، مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں، میرا اللہ میرا خالق میرا مالک میرے ساتھ ہے، حسبنا اللہ نعم الوکیل، میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں۔ اور پھر حضرت میکائیل علیہ السلام چلے گئے اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ کے قریب پہنچنے ہی والے تھے، انہوں نے کہا حسبنا اللہ نعم الوکیل، یعنی کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے، میرا خالق میرا مالک میرا رازق میرے ساتھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کو جلال آیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا اے آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو جاؤ، اور آگ ٹھنڈی ہو گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ خوشگوار اور آرام دائق ہو گئی، آگ نہ زیادہ ٹھنڈی ہو گئی نہ زیادہ گرم ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ اعتدال والی ہو گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سکون سے وہاں پر بیٹھ گئے، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے لگے۔ لوگوں نے دیکھا کہ آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، آگ کی تو صفت ہے جلانا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پر پرسکون بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کی وجہ سے کوئی جلن کوئی زخم نہیں ہوا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پر بہت زیادہ پرسکون ہو کر بیٹھ گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ پر بے حد یقین کرتے تھے، توکل کرتے تھے۔ اللہ نے انہیں کئی بڑی بڑی آزمائشوں سے گزارا، مگر انہوں نے اپنا یقین ہمیشہ قائم رکھا، اپنا توکل ہمیشہ اللہ پر قائم رکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آزمائش میں ڈالا ہے اور اللہ ہی اس آزمائش سے ہمیں نکالے گا۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صفت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند آئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی ساری آزمائشوں میں کامیاب ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آگ میں جب بیٹھے ہوئے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وحی آئی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور کہا اے ابراہیم تم کامیاب ہو چکے ہو، تم نے اپنی آزمائش کو پورا کر لیا، اے ابراہیم اب تم کامیاب ہو چکے ہو۔ اور لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے، لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خوبصورت معجزہ دیکھ کر بے حد حیران رہ گئے کہ اس قدر بھیانک اور جھلکتی ہوئی آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اس قدر پرسکون ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں، اور آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچایا ہے۔ اللہ کے حکم سے آگ ٹھنڈی ہو گئی تھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اعتدال والی ہو گئی تھی۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے اللہ اس آگ میں بیٹھنے کے بعد مجھے آج جتنا سکون مل رہا ہے اتنا سکون مجھے پہلے کبھی نہیں ملا، اے اللہ میں بہت زیادہ پرسکون ہوں، اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، اے اللہ تو نے میری مدد فرمائی۔
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں پرسکون ہو کر بیٹھ گئے۔ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ دیکھ کر حیران رہ گئے، اور پھر نمرود نے دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ان کی اللہ نے آگ ٹھنڈی کر دی ہے، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہو سکا، اور کئی لوگ حضرت ابراہیم پر ایمان لے آئے۔ ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔